मैं हूँ इमाम अली के रोज़े से, वो हस्ती जिसको कि इल्म का शहर और उसका दरवाज़ा मेरे रसूल ने कहा कि मैं इल्म का शहर हूँ, ये उसका दरवाज़ा है। आज उसी के दरवाज़े पे, उसी के दर पे खड़े होके आज वो गुफ्तगू करेंगे इंशाअल्लाह ताला, जो कि मेरा ये ज़मीर और मेरा ये दिल कहता है कि इमाम को भी अच्छा लगेगा कि मेरे फ़ज़ाइल पढ़ने वाले लोग, मेरी हस्ती हकीकत को पहचानने वाले लोग, दरूद पढ़ने वाले लोग जब मेरी मोहब्बत में दो आंसू बहाते हैं तो उनकी कैफियत कैसी होती है। वो हस्ती जिसका तारुफ़ मैं अभी पहले अपने इंतहाई मोहतरम, वो उम्र में छोटे हैं लेकिन मैं उनको उस्ताद मोहतरम समझता हूँ, ज़हीरुल हसन साहब, जो कि करबला के मिंबर पे बैठ के अपनी मादरी ज़ुबान उर्दू में खुतबा देते हैं। ये फजीलत जो है ये किन को हासिल होगी, उनसे जिक्र करेंगे। पहले उनसे मुलाकात करते हैं और फिर बात शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, खैरियत? बिस्मिल्लाह। आपके लिए जनाब अल्लाह ताला और बिस्मिल्लाह बाब मदीनातुल इल्म के बाब पर खुशामदीद। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मैं अभी इनसे यही जिक्र कर रहा था कि जो खुद इल्म के शहर का दरवाज़ा है, आज उनके दर पे उनके दरवाज़े पे खड़े हैं। सबसे पहले तो जो आपसे मैं अपने दिल की एक बात कहूँ कि ये वो हस्ती है जिसने काबे में अपना ज़ुहूर किया, कह सकता हूँ? बेशक, बिल्कुल। काबे में अपना ज़ुहूर किया। ये कोई बात मतलब समझ में आने वाली नहीं है। जब तक अल्लाह ना चाहे तब तक ये नहीं हो सकता। फिर वो अपनी आँख नहीं खोलता जब तक कि अल्लाह के रसूल का चेहरा सामने नहीं आता। हम आम तौर पे गुड़ती का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं बच्चे को देने के लिए, ताकि वो किरदार उस हस्ती का, उस शख्सियत का, उस बुज़ुर्ग का उस बच्चे में जाए। और वो जो गुड़ती ले रहा है, हालांकि उससे पहले अल्लाह के रसूल ने बहुत लोगों को गुड़ती खजूर की दी, चबा कर दी, लेकिन आपको अपनी ज़ुबान और लवाब दहन जो है उसकी गुड़ती दी। अब ये वो हस्ती है जो कि सैयदा खतीजा के साथ जाके नमाज़ पढ़ते हैं और सहाबी देखते हैं और सहाबी कहते हैं कि ये कौन शख्स है, और उसके चेहरे को, नबी के चेहरे को देख के कहते हैं कि रोशन चेहरे वाला कौन है ये, जिसके साथ ये कौन खड़े हैं। तो फिर हज़रत अबू तालिब ने वहाँ उनको बताया कि ये हज़रत खदीजा और ये हज़रत अली, और वो उस वक्त बच्चे थे। अब ये बहसें और ये बातें नहीं करनी कि कौन पहला मुसलमान है और कौन दूसरा है, ये मेरी तरजीहात गुफ्तगू नहीं है। मुझे ये बताइए कि आज अगर एक तालिब इल्म की हैसियत से, एक आशिक रसूल की हैसियत से, एक हुब्बे अली की हैसियत से आज तारुफ़ अली क्या कराएंगे, क्या कहना चाहेंगे, क्या चाहेंगे कि लोगों को अली का तारुफ़ कैसे मिले? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले तो बिलाल भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप यहाँ पर तशरीफ़ लाए हैं। परवरदिगार आपकी और हम सब की तौफीक आते हैं। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन। कोशिश करेंगे कि जितना हो सके मौला कायनात अली इब्न अबी तालिब का तारुफ़ करवा दिया जाए। पहचान बहुत मुश्किल है, इसलिए कि सुलेमान फ़ारसी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह से बाहर आए थे और असहाब ने पूछा कि सुलेमान अंदर कौन है? कहा मैं नहीं जानता। कौन बैठा है? कहा मैं नहीं जानता। तो जाकर शिकायत की, कहा कि सुलेमान झूठ बोलता है। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि बुलाओ सुलेमान को, पूछ लेते हैं। जब सुलेमान गए तो कहा, सुलेमान ये दोस्त कह रहे हैं कि तुमसे पूछा गया था, तुमने गलत जानी से काम लिया है। तो सलमान फ़ारसी ने अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह, मैंने कौन सी गलत बात की है? इसलिए कि मुझसे इन्होंने पूछा कि अंदर कौन है, मैंने कहा मैं नहीं जानता। क्यों? इसलिए कि अल्लाह को सिवाय आपके और अली के कोई नहीं पहचानता, आपको सिवाय अल्लाह के और अली के कोई नहीं पहचानता, और अली को आपके और अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता। ना मैं खुदा हूँ, ना रसूल हूँ, ना अली हूँ, तो मुझे क्या पता, मैं कैसे कह सकता हूँ? और मैंने तो आपकी कॉल पे अमल किया, जो आपका फरमान है उसके मुताबिक। मौला कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का जो खाना काबा में ज़ुहूर और तवल्लुद, उनका जो पैदा होना है, इसलिए कि ये सआदत जो है वो इससे पहले किसी को हासिल नहीं हुई और इसके बाद भी आज तक जो है ना कोई ऐसा तारीख में नहीं मिलता जो मुस्तनद है। अच्छा, उसकी एक फ़लसफ़ा है। फ़लसफ़ा कुरान से जाकर पूछते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत आदम का पुतला बनाया था और जन्नत में छोड़ दिया था। रूमर ये था कि हुक्म आने वाला है जिसकी हुक्मतुली करके कोई गुस्ताख हो जाएगा, और हुक्म परवरदिगार ये था फ़ाइज़ा नफ़ख़्तु फ़ीहि रूही फ़क़अू लहु साजिदीन, जब मैं अपनी रूह को इसमें फूंक दूँ
تو تم نے سجدہ کرنا ہے، سجدہ تعظیمی۔ تو جب اللہ رب العزت نے روح کو پھونکا پھر حکم ہوا وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَىٰ وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ۔ اللہ نے حکم دیا، ملائکہ نے سجدہ کیا، ابلیس نے انکار کیا، وہ تو تھا ہی پرانا کافر۔ اب یہاں پر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مولا کائنات علی ابن ابی طالب کا خانہ کعبہ میں متولد ہونا در حقیقت روح کعبہ کا کعبے میں آنا ہے۔ سبحان اللہ، کیا جملہ کہا ہے، روح کعبہ کا کعبہ میں آنا ہے، تاکہ جس مقصد کے لیے حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اس کی بنا رکھی ہے، اب وہ مقصد پورا ہونا ہے۔ بتوں کا قبضہ تھا، لیکن ظاہر ہے اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فتح مکہ ہوگی اور مولا کائنات دوش رسول پر سوار ہو کر ایک ایک کر کے بتوں کو توڑیں گے۔ تو یہ بت شکن علی جو کہ خانہ کعبہ کو واقعاً ظاہری اور باطنی طور پر پاک کرنے کے لیے آئے تھے، ان کا خانہ کعبہ میں آنا ضروری تھا۔ اچھا، یہ ہوگی ایک بات۔ دوسری بات جو آپ نے گڑتی کی ہے، تو میں تھوڑا جملے کو پلٹا کے عرض کرنا چاہتا ہوں، آپ نے یہ کیوں کہا زبان سے گڑتی، زبان دے دی؟ زبان، ہائے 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 ہائے، اللہ اکبر، اللہم صلی اللہ محمد وعلی محمد۔ اب جب رسول اللہ نے اپنی زبان علی کو پہلے دن زبان دے دی، ہم کہتے ہیں اس نے زبان دے دی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلے دن علی کو زبان دے دی۔ اب جو سمجھنا چاہتا اس کی۔ اچھا، تیسری بات، میں نے یہ بارہا بات عرض کی، آج حق بنتا ہے کہ مولا کی بارگاہ میں کھڑا ہو کر یہ جملہ کہوں۔ دیکھیں، سائنس اور بالخصوص میڈیسن جو ہے نا، وہ یہ کہتی ہے آج کے زمانے میں نا، آپ کو پتہ ہے کہ آج کل آپ تو ماشاءاللہ بہتر جانتے ہو، یقیناً ناظرین بھی اس بات کو جانتے ہیں کہ نومولود بچے کو وہ گڑتی کی ڈسکریج کیا جاتا ہے، جی، کہتے ہیں نہ کرو، اس لیے کہ بچہ بالکل پاک و پاکیزہ کمزور ہوتا ہے نا، اور جراثیم جو ہے وہ انتقال کر بچے کی مطلب جو ہے نا وہ وہ بچے کے لیے نقصان دہ ہو سکے۔ اب یہاں پر کیا ہے بلال بھائی، میں نے بارہ یہ مثال عرض کی ہے، آج کے زمانے میں ڈیٹا ٹرانسفر ایک ہوتی ہے اپلوڈنگ، اور دوسری ہوتی ہے ڈاؤن لوڈنگ۔ کیا جملہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ یہ جو ڈیوائس ہے ان کی کیفیت کیا ہے، یہ کس کمپنی کی ہے، اور کہاں اپلوڈنگ ہے، کیا گود میں ڈاؤن لوڈنگ ہے، کیا خوبصورت بالکل ایسا۔ تو یہاں پر جو ہے وہ جو پہلے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زبان علی کی زبان میں دی ہے، ڈاؤن لوڈ کیا ہے، تو یہاں پر یہ دونوں ڈیوائس ایک ہی کمپنی کی ہے۔ واہ سبحان اللہ، اور یہ خانہ کعبہ جو ہے اس کمپنی کا بوسٹر ہے۔ واہ واہ واہ۔ اور یہاں پر جو ہے ایک ڈیوائس سے دوسری بالکل میموری ہے لیکن خالی ڈیوائس ہے، تو یہاں سے سارے کا سارا نور میں ڈیٹا ٹرانسفر کیا۔ خوبصورت بات ہے۔ اور اسی لیے مولا کائنات علی ابن ابی طالب ارشاد فرماتے ہیں، علمنی رسول اللہ الف بابن وافتحت من کل باب الف بابن۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے علم کے 100,000 باب سکھائے، اور علی نے چونکہ بوتراب ہیں، جیسے مٹی میں ایک دانہ دیا جاتا ہے تو 700 خوشے نکلتے ہیں، تو کہا میں نے ہر علم کے باب میں سے 1000 باب نکالے۔ تو یہاں پر کوئی بھی چیز جو ہے حکمت اس سے خالی نہیں ہے۔ اور پھر اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ مولا کائنات علی ابن ابی طالب کی خانہ کعبہ میں ولادت ہوتی ہے، وہ تب تک آنکھ نہیں کھولتے جب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف نہیں لاتے۔ تو دنیا کے اندر آ کر سب سے پہلے جس کی زیارت مولا کائنات علی ابن ابی طالب حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے کی ہے، وہ جمال نور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ کتنے خوش قسمت ہیں۔ اور سب سے پہلی خوراک وہ زبان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔